18 والی हुकूमत के मेहमान रहे। राना सनाउल्लाह साहब, ये इनको इनकी आंखों में एक मसला है, उसको ग्लूकोमा कहते हैं, जिससे आंख ज़ाया हो सकती। इनको दवाई नहीं दी गई, खुदा न खास्ता इनकी आंख ज़ाया हो सकती थी। ख्वाजा आसिफ साहब का हर्निया का ऑपरेशन होना था, बड़ी मुश्किल से इजाज़त मिली, मगर जब ऑपोजिशन के मेंबरान MNAs जब हिरासत में लिए गए इस्लामाबाद से, तो अगर हुकूमत ना चाहती तो इनके प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं होने थे। इन्होंने असेंबली में नहीं आना था, इन्होंने अपने लॉजेस में नहीं जाना था, क्योंकि पौने 4 साल के अरसे में ख्वाजा साद रफीक साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, राना सनाउल्लाह साहब को ये मौका नहीं मिला था। इनको वो फैसिलिटी नहीं मिली थी जो एक मेंबर को मिलनी चाहिए और उसका हक बनता है। मगर इन सब ने औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सदरे महफिल ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, मोहतरम राना सनाउल्लाह साहब, मोहतरम लियाकत बलोच साहब, मोहतरम आज के मेज़बान ख्वाजा साद रफीक साहब, मोहतरम शामी साहब, मोहतरम सुहेल वड़ैच साहब, मोहतरम गर्देजी साहब, मोहतरम असलम साहब और काबिल एहतराम ज़हीन कादरी साहब, मेरे भाइयों बहनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं साद रफीक साहब आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये इतनी खूबसूरत महफिल सजाई। ख्वाजा सलमान रफीक साहब को मैं भूल जाता हूँ, वो साद रफीक साहब के साए में दब जाते और उनको आगे आने का शौक़ नहीं। आपने ये जो खूबसूरत महफिल सजाई ख्वाजा रफीक शहीद साहब के बरसी के उनके सेमिनार के हवाले से, ये एक सोचने वाला लम्हा फ़िक्रिया वाली बात है कि साद रफीक साहब की उम्र मेरा ख्याल है 6 साल थी उस वक्त, 10 साल। और मैं खराज तहसीन पेश करना चाहूँगा इनकी वालदा साहबा को, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, जिन्होंने एक बाप और माँ का रोल अदा किया और इन दोनों की ना सिर्फ तरबियत की, दोनों भाइयों की, बल्कि इनको तालीम हासिल करने की कोई कमी ना आने दी गई। ये एक बहुत बड़ी बात है। और वो उम्र थी जिसमें बाप का साया सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि रोक टोक वालदा ज़्यादा करती हैं, मगर बाहर क्या हो रहा होता है वो नहीं लोग जानते। और इन्होंने फिर उस रवायत को याद रखा और जमहूरियत को थाम के रखा और उस जमहूरियत को लेके आगे चले जिस जमहूरियत की हम आज बात करते हैं। मैं बहुत मोहतात तरीके से बात करूँगा, क्योंकि ये वक्ती तौर पे जिस मनसब पे मैं फायज़ हूँ कुछ उसका तकाजा है, मगर कुछ पाकिस्तानियत भी है, मैं पाकिस्तान का एक शहरी भी हूँ। कुछ सवालात उठते हैं जो मैं सोचता हूँ कि ज़रूर इन पर जिक्र करना चाहिए। और मैं लिख भी रहा था कि मैं कोई ऐसी बात ना कर दूँ जो कि मुनासिब ना हो। मैं शुरू करना चाहूँगा जो आजकल मुल्क में माहौल और हालात हैं दहशतगर्दी के हवाले से। ये ज़रूर कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा मुश्किलात दहशतगर्दी के हवाले से इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में है। कुछ बलूचिस्तान के एरिया भी इसकी जद में हैं। हम सब जानते हैं कि इस दहशतगर्दी को सपोर्ट फाइनेंशियली,
کون کر رہا ہے, کہاں سے کر رہا ہے. مگر میں یہ بھی سوال اٹھاتا ہوں, جو میں اپنے آپ سے بھی اٹھاتا ہوں, اپنے دوستوں سے بھی اٹھاتا ہوں, کہ پاکستان نے ضرب عضب اور رد الفساد میں اربوں ڈالر خرچ کیے پاکستان کو محفوظ بنانے کے لیے, اور پاکستان کے افواج پاکستان کے, پولیس کے, رینجرز کے, ایف سی کے نوجوانوں نے اپنے جانوں کے نذرانے دیے. 65,000 سے زیادہ لوگ شہید ہوئے, اور وہ ایک ایسی جنگ تھی جو پاکستان معاشی بحران سے بھی گزر رہا تھا, اور یہ جنگ لڑنی بھی ضروری تھی. تو وہ جب جنگ پاکستان جیتا تو آپ سب جانتے ہیں کہ مائیں اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے سے گھبراتی تھیں کہ کہیں دھماکہ نہ ہو جائے. ٹارگیٹس کیا تھے؟ اسکول, کالج, اور وہ تنصیبات جہاں افواج پاکستان یا پولیس جو وردی میں لوگ تھے وہ تھے. تو میں یہ سوال یہ کرنا چاہوں گا اپنے سارے معزز دوستوں سے کہ نومبر 2021 میں کیا ہوا کہ وہ دہشت گردی آج خیبر پختونخوا کو لپیٹ میں اس نے لی ہوئی ہے, اور اسی طرح بلوچستان کے کچھ اضلاع میں یہ مسئلہ ہے. کیا ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے, یہ نہیں سوال اٹھانا چاہیے کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ دہشت گردی جو واپس پاکستان میں آئی, یہ ہم اگر سوال کر کے اور اصلاح نہیں کریں گے تو شاید ہم اس مسئلے میں پھنس جائیں گے. مجھے ایک لقب دیا گیا حولدار کا, تو خواجہ سعد رفیق صاحب, میں تو فخر کرتا ہوں ان حولداروں پہ اور ان سپاہیوں پہ جنہوں نے 24 کروڑ پاکستانیوں کو کی زندگی آسان کرنے کے لیے اپنے جانوں کے نذرانے دیے. یہ وہ حولدار اور سپاہی ہیں جو سب سے آگے سینے پہ گولی کھاتے ہیں تاکہ ہم لوگ آرام سے سو سکیں, ہمارے بچے اسکول جا سکیں, ہمارے گھروں میں وہ حالات نہ ہوں جو اس زمانے میں ہوتے تھے. تو حولدار اور سپاہی, آپ کی چیک پوسٹ پہ سپاہی اور حولدار کھڑا ہوتا ہے, آپ کے بارڈر پہ سپاہی اور حولدار کھڑا ہوتا ہے. تو مجھے تو یہ جب لقب ملا تو میں نے اس کو سراہا, اور میں نے کہا کہ یہ خوشی کی بات ہے, کیونکہ میں تو کم از کم ان نوجوانوں کو فخر سے دیکھتا ہوں. میں ایک تکلیف دہ بات بھی ضرور کرنا چاہوں گا. ہم لوگ کترا جاتے ہیں 9 مئی کا ذکر کرنے سے. 9 مئی میں جو کچھ پاکستان میں ہوا سوائے فوجی منصوبات کے علاوہ کہیں اور یہ کام نہیں ہوا, نہ گورنر ہاؤس, نہ چیف منسٹر ہاؤس سارے صوبوں میں. مگر ٹارگٹ اگر بنا تو وہی جگہ بنی جہاں سے پاکستان کی بنیاد کو کمزور کرنے کے لیے بات ہوئی. یہ وہی لوگ ہیں جو جا کے سرحدوں پہ حفاظت کرتے ہیں. ان کے اوپر حملہ کرنا مطلب یہ ہوا جو ہندوستان کی فوج نہ کر سکی وہ کیا گیا. اور پھر ہم بات کرتے ہیں جو لوگ سالہ سال پاکستان نہیں آتے, جو لوگ پاکستان شاید ان کے اتنے روابط نہیں ہیں, جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں اور یہ جو پاکستان کے اندر بیٹھے ہیں, ان کا بھی ذرا سوچئے. جن لوگوں نے کہا کہ جی ملٹری کورٹس بن گئے, ملٹری کورٹ سے سزائیں ہو گئیں, کیا یہ پہلی دفعہ ملٹری کورٹ سے سزائیں ہوئی, یا کئی 100 لوگوں کو 2018 سے لے کے 2022 اپریل تک جو سزائیں دی گئیں اس کا کسی کو یاد نہیں؟ کیا ان لوگوں نے جو باہر بیٹھ کے سوشل میڈیا کے اوپر ٹویٹ کرتے ہیں, انہوں نے کبھی کشمیر کی بات کی؟ جب آرٹیکل 370 لگایا گیا مقبوضہ کشمیر کے اوپر, کیا انہوں نے غازہ پہ جو بچے, عورتیں,
अस्पतालों के ऊपर हमले हुए और लोगों को शहीद किया गया, क्या इन्होंने तब भी ट्वीट की? ऐसे लोग अपने आप को अगर पाकिस्तानी कहते हैं, जो लोग जब पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन लगने की बात होती है तो मैं तो समझता हूं कि वो पाकिस्तानी नहीं है और उस माशरे को भी उनका बॉयकॉट करना चाहिए। मैं ये भी गुजारिश करना चाहूँगा कि हमने ये एक सिलसिला चलाया जिसमें साद रफ़ीक साहब, राना सनाउल्लाह साहब और हमारे सीनियर कायदीन, मेरे से तो सभी सीनियर कायदीन हैं, इन सब ने सियासी सिलसिला ये चलाया कि तलखियाँ अपनी जगह मगर बातचीत होनी ज़रूर चाहिए। और वो जमात जिसने 3.25 साल बात करने से इनकार किया, उन्होंने जब अपील की, ऑपोजिशन ने जब अपील की और जिम्मेदारी स्पीकर के दफ्तर पे डाली, तो मेरा तो काम यही था कि मैं हुकूमत पाकिस्तान को पैगाम पहुंचाऊं। मेरा रोल बड़ा लिमिटेड रोल है, इनको फैसिलिटेट करना, इनको बिठाना, इनकी बातचीत कराना, मगर गुफ्तगू क्या होती है ये ट्रेजरी और ऑपोजिशन फैसला करेगी। तो मैंने जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से बात की कि ये इस तरह का मुझसे राब्ता किया गया है, उन्होंने कायदे मोहतरम से मशवरा करके उन्होंने इजाज़त दी और एक हाई लेवल कमेटी बनाई, जो हाई लेवल कमेटी बैठ के गुफ्तगू करेगी। मगर उससे पहले मैं गवर्नमेंट को खराज तहसीन पेश करना चाहूँगा। ये ख्वाजा साद रफ़ीक साहब 2.5 साल, ख्वाजा आसिफ साहब को मैंने पहली दफ़ा 2002 में रावी के पुल पे जलसे में आने के लिए हथकड़ियाँ लगी देखी और ख्वाजा साहब मुस्कुरा रहे थे। और ख्वाजा आसिफ साहब को हम कचहरी जब गए इनके साथ, तो वहाँ पे जो रवैया था पुलिस का वो भी कुछ शर्मिंदा से थे। फिर उसके बाद ये 2018 वाली हुकूमत के मेहमान रहे राना सनाउल्लाह साहब, ये इनको इनकी आंखों में एक मसला है, उसको ग्लूकोमा कहते हैं, जिससे आंख ज़ाया हो सकती। इनको दवाई नहीं दी गई, खुदा न खास्ता इनकी आंख ज़ाया हो सकती थी। ख्वाजा आसिफ साहब का हर्निया का ऑपरेशन होना था, बड़ी मुश्किल से इजाज़त मिली, मगर जब ऑपोजिशन के मेंबरान MNAs जब हिरासत में लिए गए इस्लामाबाद से, तो अगर हुकूमत ना चाहती तो इनके प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं होने थे, इन्होंने असेंबली में नहीं आना था, इन्होंने अपने लॉजेस में नहीं जाना था, क्योंकि 3.25 साल के अरसे में ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, राना सनाउल्लाह साहब को ये मौका नहीं मिला था। इनको वो फैसिलिटी नहीं मिली थी जो एक मेंबर को मिलनी चाहिए और उसका हक बनता है। मगर इन सब ने जमहूरियत की खातिर, इन्होंने सिस्टम की खातिर इन्होंने अपना रोल अदा किया, जिसकी वजह से ये जितने मेंबरान थे वो असेंबली में तशरीफ़ लेके आए। तो ये इनका अमल था, और जो दूसरा अमल था वो भी आपके सामने, कोई ढका छुपा नहीं। ये जो गुफ्तगू शुरू हुई है, अब हम तकरीबन मार्च से कौमी असम्बली तश्कील में आई, और मार्च से लेके अब तक जो मसाइल लोगों के हैं उस पे सहर हासिल बहस होने के बजाय, जब मेरे दोस्त और भाई ऑपोजिशन के वॉकआउट कर जाते हैं या उस पर बहस नहीं करते, तो मैं उनसे यही कहता हूं कि आप अपना नुकसान करते हैं। 26वीं तरमीम में मुझे कुछ लोगों ने कहा कि जी आपने उनको बोलने का मौका नहीं दिया। मेरे पास वीडियोस मौजूद हैं जिसमें बार बार लॉ मिनिस्टर ने कहा कि मैं
اس بل کے بارے میں گفتگو کر لو تو پھر ان کو اپوز کریں یا سپورٹ کریں، ان کو بات کرنے کا موقع دیا جائے۔ بار بار ریپیٹ کرنے کے بعد انہوں نے اس کے اوپر بات نہیں کی اور ایک اچھا ڈیبیٹ جو ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو سکا۔ تو اس کا قصوروار نہ اسپیکر کا دفتر ہے اور نہ حکومت ہے۔ اگر ہم سب مل کے پاکستان کے ایشوز کے بارے میں بات نہیں کریں گے، وہاں پہ عوام کے بارے کے ایشوز کے بارے میں بات نہیں کریں گے، تو یہ اتنی فعال نہیں ہوگی قومی اسمبلی جتنی فعال اس کو ہونا چاہیے۔ اور کوئی روک ٹوک نہیں ہے اپوزیشن کو بات کرنے کی، اور اگر روک ٹوک نہیں ہے تو آپ بتائیں، حکومت کی کوتاہیوں کو بھی بتائیے، آپ کو بھی بتایا جائے گا کہ آپ نے ماضی میں کیا کیا، تاکہ کوئی ایک ایسی بحث ہو جس سے رستہ نکالا جائے۔ میں تو یہ بھی ان سے گزارش کروں گا، رانا ثناء اللہ صاحب کی ٹیم سے، یہ انہوں نے کہا کہ ڈائریکٹر بھی پروڈیوسر بھی خواجہ سعد رفیق صاحب تو اس کام پہ سالہ سال سے لگے ہیں، اور اس دفعہ بھی اس کام میں ان کا بہت بڑا حصہ تھا۔ تو میری گزارش یہ ہوگی، رانا ثناء اللہ صاحب اس ٹیم کے ممبر ہیں اور سینئر ٹیم حکومت اور اتحادیوں نے بنائی ہے، کہ ہم وہاں چارٹر آف اکانومی کی بھی بات کریں۔ آپ اپنے مسائل کے ضرور بات کریں، مگر عوام کے مسائل کی بھی تو بات کیجئے۔ کوئی 20-25 سال کی جو شہباز شریف صاحب نے 2018 میں بھی آفر دی تھی، اب بھی دی ہے، کہ سب ممبران قومی اسمبلی بیٹھ کے اور یہ فیصلہ کریں کہ اگلے 20-25 سال پاکستان کی معیشت کو کہاں لے کے جانا ہے، اس میں کیا اتفاق رائے پیدا کرنی ہے، اس میں کس طرح بہتری لے کے آنی ہے، سب کی رائے شامل ہو اور ایک وہ ڈاکیومنٹ تیار ہو۔ وہ بھی اس پلیٹ فارم سے جہاں مذاکرات ہو رہے ہیں، وہ رانا ثناء اللہ صاحب سے میں گزارش کروں گا ٹیک اپ کریں۔ دہشت گردی کا ایشو ٹیک اپ کریں۔ دہشت گردی صرف مرکز کی ذمہ داری نہیں یا صوبے کی ذمہ داری نہیں، یہ پاکستان کی ذمہ داری اور کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے جس کو ہمیں آگے لے کے چلنا چاہیے۔ میں مختصر کرتے ہوئے آپ سب کا، سعد رفیق صاحب، سعد بھائی، سعد رفیق صاحب کہتے ہوئے بڑا عجیب لگتا ہے، عادت سعد بھائی کی اور سلمان بھائی کی ہے، کہ آپ نے یہ موقع بھی فراہم کیا اور جو ہیلتھی ڈیبیٹ کی طرف آپ لے کے جانا چاہتے ہیں۔ میرا تو خیال ہے ایک زمانے میں یہاں پاکستان ٹی ہاؤس ہوا کرتا تھا، جہاں بیٹھ کے گفتگو ہوتی تھی، ڈسکس، اس طرح کا کوئی پلیٹ فارم نہیں رہ گیا۔ کوئی تو گھر کسی کا ہونا چاہیے جو جہاں کے معززین اور دانشور بیٹھ کے بات کیا کرتے تھے کہ پاکستان کو کہاں لے کے جانا ہے۔ مجھ سے پوچھیں تو ہماری تو اب اس سٹیج پہ ہے کہ یہ ختم ہو گیا جو سیاسی دور تھا، مگر کچھ تو ایسا کام کر جائیں جس میں پاکستان جس سے فائدہ اٹھا سکے، ہم پاکستان کے نام کو دنیا میں روشن کر سکیں۔ معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے، انٹرسٹ ریٹ نیچے آ رہے ہیں، ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے، ساری چیزیں ٹھیک جا رہی ہیں۔ ہم ذرا سا پاکستان کے بارے میں اور سوچ لیں تو پاکستان کے لیے، جس طرح کہتے ہیں اسکائی از دا لمٹ، پاکستان میں کسی چیز کی کمی نہیں۔ شکریہ سعد بھائی، شکریہ سلمان بھائی، بھابھی میری بہن، شکریہ، آپ سب کا شکریہ۔